نبی علیہ الصلوۃ والسلام نی بارگاہ وچ صحابی رسول اللہ وضو کروا رہا، لوٹا پکڑیا برتن، رسول اللہ نی رحمت جوش وچ آئی، فرمایا منگ کی منگنا ہے؟ ہائے ہائے، عرض کرنا کملی والے کریم نبی اور کچھ نہیں چاہیے نا، مہربانی کرو اتنی ذرا نوازی ہو جائے جویں دنیا وچ تواڈے نال ہاں جنت وچ بھی تواڈے نال ہی آواں، خدمت گزاراں وچ میرے کریم نبی نے رحمت للعالمین نبی نے فرمایا غلاماں اے تے کچھ بھی نہیں منگیا، اور منگنا کی منگنا میں آیا، اور منگ۔ کملی والے کریم نبی نے کیا غلام دا جواب سنیو، اللہ اکبر۔ عاشق اپنی زبان وچ بیان کر دے کہ صحابی رسول لگو کی پیا کہندے کملی والیا تجھ سے تجھی کو مانگ کر، تجھ سے تجھی کو مانگ کر مانگ لی کائنات۔ یا رسول اللہ توڑے کل تساں مانگے اور کی جائینا، سمجھو میں ساری کائنات مانگی دیئے، تجھ سے تجھی کو مانگ کر مانگ لی کائنات۔ مجھ سا کوئی گدا نہیں، تجھ سا کوئی سخی نہیں۔ بسم اللہ۔ سبحان اللہ۔ کون؟ مجھ سا کوئی گدا نہیں، تجھ سا کوئی سخی نہیں۔ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ مجھ سا کوئی گدا نہیں، تجھ سا کوئی سخی نہیں۔ میرے اعلیٰ حضرت ایویں تے نہیں کہہ گئے نا، کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، کون دیتا ہے دینے اے پڑھ بھی لو تے تیاری بھی کر گنو، اللہ نہ مہمان مہینہ آ رہے نے پتہ لگ سی کیڑے کیڑے آپ کھانے ہو تو کیڑے کیڑے دوجاں دینے ہو۔ کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، دینے والا ہے ہمارا نبی، دینے والا ہے ہمارا نبی، سب سے اعلیٰ اولا ہمارا نبی، سب سے بالا بالا ہمارا۔ کتنے تارے کھلے اور چھپ گئے، کتنے تارے کھلے اور چھپ گئے، پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی، پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی، کون دیتا ہے دینے کو۔ رسول اللہ نے کتنا کچھ دے دیتا ہے، بدبختی ہو جڑا سمیٹے نہیں اپنے دامن وچ۔ او میرے ابیرہ سال بھر گناہ کیتے نہیں، میرے کریم نبی نے فرمایا میں معراج تے گیا ہاں، اللہ کو دو امت واسطے تحفے لے کے آیا ہاں، نمازاں تے روزے، نمازاں تے روزے۔ کملی والے رمضان دا مہینہ لے کے آئے ہو، فرمایا میری امت دے جس بندے نو رمضان دا مہینہ مل گئے اور انہیں اللہ کو اپنی بخشش نہیں کروائی، ہلاک ہو جائے۔ یعنی اتنی وڈی میں نعمت لے کے آیا، اور اللہ پر بے کرنا کہ آؤ آؤ، جتنا وڈا بھی کوئی پاپی ہے، جتنا وڈا کوئی پاپی زانی شرابی ہے، آؤ میری بارگاہ نے اندر،
सच्चे दिल नल जबीन झुका मंग मेरे कोलो मेरे करम दा दरवाजा खुला वे मैं ओ मालिका जिदी शान इन्नल्लाह बिन्नास लरऊफुर रहीम। कमली वाले करीम नबी अल्लाह तो बाद अपनी जात है जड़ी अपने बंदियां देनी है। कौन देता है देने को मुँह चाहिए देने वाला है सच्चा ये तेरा काम है ये तेरा काम है ए आमना के दुर्रे यतीम सारी उम्मत की शफात तने तनहा करना या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह मुझ पे भी चश्मे करम ए मेरे आका करना हक तो मेरा भी है रहमत का तकाजा करना और मैं शर्म नसीर उनकी नजर मुझ पे पड़ ही गई। नफसा नफसी ना आलम उसने जी आए दुनिया ना ठाठा मारना होया समुंदर उसने मां धी कोलो दूर प्यो पुत्र कोलो दूर यार यार कोलो जान छुड़ाएगा पर वाह रहमतुल लिल आलमीन नबी रसूलुल्लाह ने किया जुनाब आदम तो लेके क़यामत तक अल्लाह ताला सारे नबियां दी उम्मतां दियां चाहे वो मोमिन ने या काफिर ने सफ बंदी करवाएगा सफा बना लो। मेरे करीम नबी ने फरमाया 120 सफ बनेगी कितनी 120 सफ बनेगी। रहमतुल लिल आलमीन नबी ने फरमाया 40 सफा बाकी नबियां दियां होणगियां 80 सफ मेरी उम्मत दी होवेगी। हाय मैं शर्मे नसीर आया रसूलुल्लाह ने किया उस दिन मैं अपना रहमत वाला हाथ बाहर कढ़ांगा अपनी उम्मत दे सर ते रख देंगा। जिब्रील अर्ज कर देने हबीबी या रसूल अल्लाह ए तुहाडा निक्का जिहा हाथ 80 सब बड़ी तवील होनी है किवें आएगा। मेरे नबी ने फरमाया जिब्रील ए मेरा जाहिरी हाथ है हकीकी हाथ तो तक आई कोई नहीं नाप कर लेना। जिब्रील कहने मैं 3 राती ते 3 दिन दौड़दा रहा जड़ा पल झपकण तो पहले सिदरा तो जमीन ते आ जाए कहने मैं 3 दिन थक के बह गया। कमली वालिया मैनू तुहाडे असल ते हकीकी हद दी इंतहा दा पता ही नहीं चलिया। फरमाया जिब्रील ऐ ओ मेरा हकीकी हाथ है जड़ा क़यामत वाले दिन अल्लाह ने इजाजत नाल मैं अपनी गुनाहगार उम्मत दे सर ते रखांगा। हाय हाय मैं शर्मे नसीर उनकी नजर मुझ पे पड़ ही गई कहने वाले इसे कहते हैं खुदा का करना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना फरमाने पाक सुने हो भाई संगियो हुजूर फरमाया क़यामत वाले दिन इतनी दुनिया होसी भीड़ होसी लेकिन मैं हर अपने उम्मतियां पहचान गिनसा के ये मेरा गुलाम है। कमली आलिया इतनी दुनिया में तुसी हर किसे बंदियां किंज पहचान सो। रहमतुल लिल आलमीन नबी फरमाते ने कि मेरी उम्मत नी खास निशानी होसी पाकी नी वजह तो तहारत नी वजह तो वजू नी वजह तो मेरी उम्मतां दे चेहरे उन्होंने जिस्म ने आजाद चमकते होंगे। सारिया उम्मतां कोलों मेरी उम्मत नी ताला ने आप उस मनसब ते फायद की वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। आप जहाना वास्ते रहमत हो कमली वाले करीम नबी मैं भी आप ना गुलामा डिमांड पे करना मेहरबानी करियो मुझ पे भी चश्मे करम ए मेरे आका करना और ये तेरा काम है ए आमना के दुर्रे यतीम सारी उम्मत की शफाअत तने तनहा करना। या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह मुझ पे भी चश्मे करम ए मेरे आका करना। और तू उठाता नहीं किसी को भी अपने दर से तू उठाता नहीं किसी को भी अपने दर से ये तेरी शान के शाया नहीं ऐसा करना। कमली आलिया कोई सवाली आवे और तुसी उसा
ایویں بھیج دیو موڑ چھوڑو اے تہاڈی شان نے مطابق ہی نہیں ہے گل اللہ پہ کہندا ہے وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ اے میرے محبوب کوئی سوالی آوے تے جھڑک نہ دے بھی ہو ہائے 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 میرے مالک پتہ نہیں کی منگ بوے فرمایا محبوب جو بھی منگے اس نے سوال سننے تو بعد پھر مرضی تیری ہے محبوبہ تیرا رب تے اس انتظار وچ رہنا کہ تو کچھ منگے سوال کرے محبوب جو منگے دے دیو